इंटरेस्टिंग बात शेख आपसे शेयर करता हूँ और ऑडियंस से भी कि ये हम सुनते हैं ना, अलस्त का जो पैक्ट था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तमाम आदम अलैहिस्सलाम के बच्चों से पैक्ट लिया था कि क्या मैं तुम्हारा रब हूँ। तो एक 1990 की दहाई में यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में रिसर्च हुई, नॉन मुस्लिम, उसको जो लीड कर रहा था रिसर्च को वो हिंदू न्यूरो साइंटिस्ट था। उन्होंने देखा ये कि एपिलेप्सी के जो पेशेंट्स हैं, मिर्गी का दौरा जिन्हें पड़ता है, उनके ब्रेन यहाँ पे फ्रंटल लोब पे सामने प्रोब्स लगाए और प्रोब्स लगा के फिर ज़ाहिर है उन्होंने उनके ब्रेन को वो स्टडी किया, एमआरआई स्कैन या जो भी वो करते हैं प्रोसीजर होता है। तो उन्होंने नोट किया कि जब वो लोग, उनको होश आया एकदम से, तो वो बहुत स्पिरिचुअल फील कर रहे थे और उनका ये फ्रंटल लोब जो था ना, जब इसको एक्टिव किया गया प्रोब्स के ज़रिए, ज़रा इसको एक्टिविटी दी गई, तो वो अल्लाह की बातें करने लग गए, गॉड की बातें करने लग गए और वो बहुत ज़्यादा ऐसी बातें जो रूहानियत से जिनका बहुत ताल्लुक़ है। तो उन्होंने साबित किया इस रिसर्च टीम ने कि खुदा का कॉन्सेप्ट ये हमारे अंदर इनग्रेन्ड है, नेचुरल है, नेचुरल फितरत में है, इंस्टिंक्ट है हमारा। और फ्रंटल लोब जो दिमाग का सबसे ज़हीन हिस्सा है वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये मैंने कहा एक शेयर करूं, जो आप बात कह रहे हैं देखें बिल्कुल टोटली उससे भी ये चीज़ मैच हो रही है। शेख, हज़रत जिब्राइल को भी अल्लाह ने रूह कहा है, तो उसको कैसे समझेंगे? वो तो सिर्फ आप यूँ कह लीजिए कि जिब्रील अलैहिस्सलाम का एक नाम है, ठीक है, रूहुल अमीन। अच्छा, तो उनको जब रूह कहा है तो ये सिर्फ उनका नाम रखा है। देखिए फरिश्ता जो है वो वैसे तो एक नूरानी मखलूक है, तो अगर उनको रूह कहा जाए कि वो इस कबील की चीज़ है तो भी बात ठीक है, कोई सी कबील की चीज़ है, ठीक है। और लेकिन अगर उसको कुरान ने रूहुल अमीन कहा और जहाँ भी कुरान ने रूह का जिक्र किया इस तरह से कि उसको एक पर्सनैलिटी के तौर पर, तो उससे मुराद जिब्रील अमीन है। लिहाजा वहाँ आप रूह उसका तर्जमा ये नहीं कर सकते कि अरवाह है। सही, तो वो सही। कुरान ने जब स्पेसिफिकली जिब्रील अलैहिस्सलाम के लिए एक नाम लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया, ठीक है, ठीक है। तो अब बात ये है कि अगर वो आलम अरवाह की किस्म से हैं, सही, तो फरिश्ते नूरानी मखलूक हैं, जी हाँ, रूह नूरानी नुक्ता है, वो एक्सटर्नल वजूद है, वो इंसान के अंदर इनग्रेन किया गया है। सही है, तो इस तरह भी ठीक है, ठीक है, और अगर सिर्फ कहें कि जिब्रील अलैहिस्सलाम का नाम है तो भी ठीक है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, ज़बरदस्त। अच्छा, ये मैं आपको बताऊं कि अब साइंस इसका तो इनकार करती है जी कि सोल नहीं है, इसकी कोई हमारे पास ऑथेंटिक वो नहीं है, एविडेंस नहीं है। लेकिन एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है शेख, नियर डेथ एक्सपीरियंस। इस पे तो बाकायदा किताबें लिखी, मैं कुछ किताबों के नाम जो है ना वो बता भी देता हूँ। गेज इनटू हेवन, ये वन ऑफ द बेस्ट सेलर्स बुक है और इसमें बात की ऑथर ने उन लोगों की, उनसे इंटरव्यू लिया जिनको कोमा हो जाता है या एक्सीडेंट के मौके पे और आधी मौत की हालत में होते हैं, आधी ज़िंदगी की हालत में, या कार्डियक अरेस्ट हुआ तो वो भी आधी मौत की हालत आधी ज़िंदगी की हालत। तो उस हवाले से फिर लाइफ आफ्टर लाइफ, ये तो बेस्ट सेलिंग किताब है और ये इसकी तकरीबन 13 मिलियन कॉपीज़ जो है ना वो सोल्ड हुई हैं। इसमें भी नियर डेथ एक्सपीरियंसेस और इमेजिन हेवन, जॉन बर्के की किताब है। तो मैं बताना एक्चुअली ये चाह रहा हूँ कि देखें ये एक बड़ी कॉमन थीम है वेस्ट में, तो इसको सुन के, बल्कि इस पे रिसर्च भी हुई है, रिसर्च पेपर्स लिखे गए हैं नियर डेथ एक्सपीरियंस में। तो इसको सुन के जो है ना वो अब साइंटिस्ट ये कहते हैं कि देखें मे बी ब्रेन में कॉन्शियसनेस जो है ना, यानी जो वो रूह को कॉन्शियसनेस कह रहे हैं इन शॉर्ट, तो वो कहते हैं कि जब इंसान मर जाता है, बात मे बी से शुरू होती है। हाँ, मे बी वो जाहिर है आपको पता है कि आपने जो बात की कि अगर वो उसी बात को मानेंगे जो उनके उस आइडियोलॉजी के साथ फिट बैठ रही है, वरना वो कोई और नाम उसे दे देंगे। जैसे स्टीफन हॉकिंग इंटेलिजेंट डिज़ाइन को मानता था, लेकिन वो इतना उसमें बायसनेस थी, उसने कहा कि नहीं गॉड नहीं है, ये कोई एनर्जी है, तो वो एनर्जी पे डाल दिया सारा उसने। तो इसी तरह देखें, ये उन्होंने बताया कि नियर डेथ एक्सपीरियंस जिन्हें होता है उन लोगों को ना रोशनी सी नज़र आती है, एक टनल, बहुत लंबी सुरंग सी नज़र आती है और उसमें बड़ी स्पीड से जा रहे हैं, फिर आगे लाइट होती है, फिर कोई मुस्करा के उन्हें मिल रहा है, यानी इस तरह की अजीबोगरीब उन्होंने बातें उठ के की कि हमें ये दिखाई दिया, हमें ये नज़र आया। तो इसको देख के साइंटिस्ट ये कहते हैं कि देखें जब इंसान मर जाता है तो 1 घंटे तक ब्रेन उसका ज़िंदा रहता है, तो ब्रेन जैसे ख्वाब क्रिएट कर सकता है इसी तरह ये सीन्स भी क्रिएट कर सकता है। लेकिन हैरान कुन बात ये कि सबको ही सेम सीन्स, मिलते जुलते सीन्स जो है ना वो नज़र आते हैं। तो आई थिंक ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि वाकई कुछ तो है। देखें बात ये है
کہ اللہ تعالیٰ نے نیند کو موت کی بہن قرار دیا، صحیح، اور بلکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ موت ہے، نیند بھی موت ہے، صحیح، فرق صرف اتنا ہے کہ اس کے بعد انسان کی دوبارہ زندگی ہو جاتی ہے، اس کے بعد نہیں ہوتی۔ ہاں، اور ہمیں جو دعائیں وغیرہ سکھائی گئی ہیں سوتے وقت کی، ان کے ساتھ ان کے اندر بھی یہی کچھ ہے صحیح، کہ اللہم بسمک اموت و احیا، صحیح، بسمک ربی وضعت جنبی فبک ارفعہ ہاں جی، ان امسکت نفسی فرحمہ صحیح، وان ارسلتہا فاحفظھا بما ٹھیک، تحفظ بعبادک الصالحین، بالکل کہ اللہ میں تیرے نام پر مر رہا ہوں، صحیح، یعنی مرنے کے لیے تیار، سبحان اللہ، اب میں تیرے نام پر زندہ رہوں، زندہ اٹھوں گا، صحیح، اگر تو مجھے دوبارہ نہ اٹھائے، اس کو روک لے، مطلب روح تو نکل گئی ہے، صحیح، صحیح، اگر تو اس کو روک لے تو پھر اس کے اوپر رحم کرنا، صحیح، اور اگر تو اس کو واپس کر دے صحیح، تو پھر اس کے اوپر اسی طرح سے فضل کرنا جس طرح تو کرتا ہے سبحان اللہ، اپنے نیک بندوں کے اوپر۔ اب یہ دیکھیں یہ بالکل کلیئر کٹ ہے کہ یہ موت بالکل موت بھی جو ہے، یہ نیند جو ہے یہ بھی موت، جی پھر اس کے درمیان میں ایک ہے بے ہوشی، صحیح، صحیح، کہ آپ سینس لیس ہو جاتے ہیں ہاں، کسی وجہ سے۔ اچھا، نیند کے خواب تو آپ سب نے، ہم سب نے ایکسپیرینس کیے جی ہیں، ہاں، یہ بے ہوشی والے خواب کبھی ایکسپیرینس نہیں ہوتا عام طور پر۔ مجھے ایک دفعہ یہ ایکسپیرینس ہوا خود، اچھا، کہ مجھے ایکسیڈنٹ ہوا تو اللہ، پاؤں میں چوٹ لگی، صحیح، اور کوئی ایسا مطلب زخم آیا کہ بہت ایک خون کا فوارہ تھا، بالکل پھوٹ رہا تھا۔ اچھا، اچھا، خیر میں وہاں یہ جو ڈیوائیڈر ہے سڑک کا، اس کے اوپر بیٹھ گیا، تو وہ بیٹھنے کی وجہ سے ٹانگ چونکہ نیچے تھی نا، تو خون اور زیادہ نکلا۔ اچھا، اس دوران مجھے یہ یاد ہے کہ میں ڈیوائیڈر کے اوپر بیٹھا، صحیح، صحیح، اور اس کے بعد مجھے کچھ نہیں یاد۔ اچھا، اچھا، اس کے بعد کیا یاد ہے وہ میں بتاتا ہوں آپ کو۔ جی ہاں، وہ ایک بڑی خوش کن اور خوشگوار، اچھا، ایسی شاندار، سبحان میں جیسے ہواؤں میں اڑ رہا اچھا، ہوں، اور بالکل اس طرح کا، اللہ، مطلب آپ پہلے جب میں بیٹھا تھا صحیح، تو ایکسیڈنٹ کے صحیح، بعد آپ کو پریشانی، سڑک پہ پڑے ہاں، ہوں ہاں، آپ تو ہاں، کتنی ہاں، پریشانی ہوتی۔ پھر جو ہی مجھے ہوش آیا ہے تو میں سڑک پہ لیٹا ہوا تھا، اور ارد گرد لوگ تھے، اور وہی پریشانی پھر شروع ہو گئی۔ اچھا، اس کے درمیان میں بڑا ہی پرسکون وقت ہے۔ اچھا، ویری انٹرسٹنگ، تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر موت ایسی ہے تو انشاءاللہ وہ تو راحت کا سامان ہے، ہاں، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ صبح شام کی دعاؤں میں جو دعا آتی ہے، اللہم اصلح لی دینی الذی هو عصمت امری واصلح لی دنیای التی فیہا معاشی واصلح لی آخرتی التی فیہا معادی واجعل الحیات زیادۃ لی فی کل خیر واجعل الموت راحۃ لی من کل شر۔ سبحان اللہ میری سبحان موت کو ہر قسم کے شر سے راحت کا سامان بنا دے۔ اللہ، تو اس کا مطلب ہے موت، جب مومن کی موت آتی ہے نا تو وہ تو خوش کن ہے، صحیح، اور ایک صحیح، بڑے خوشگوار تجربہ ہے۔ اور اس کے بعد بلکہ وہ جو حدیث کے اندر آتا ہے کہ مومن کو تو موت سے پہلے اس کے کان میں خبر دی جاتی ہے، اچھا، موت کا فرشتہ آ کے کان میں کہتا ہے اے پاکیزہ روح صحیح، نکلو۔ صحیح، اب اس کو کہا جا رہا ہے نکلو، صحیح، ابھی وہ نکلی نہیں ہے، صحیح، ٹھیک ہے، نکلنے سے پہلے پیغام سے آیا، پہلے اس کو کہا جا رہا ہے نکلو الی مغفرۃ من اللہ و رضوان، صحیح، اللہ کی مغفرت اور اللہ کی خوشنودی تیرا انتظار کر رہی۔ واہ، اب آپ اندازہ کریں کہ جس کو دنیا میں پڑے ہوئے یہ خبر ملے کیا بات کہ اللہ کی خوشنودی اور اللہ کی مغفرت میرا انتظار کر رہی ہے، جی، تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تو فوراً نکلے گا، اللہ، بھاگے گا۔ بالکل، تو یہی فرمایا کہ اس کی پھر روح یوں نکلتی ہے، فتخرج تسیل، یوں بہاؤ کی صورت میں فوراً بہتے ہوئے نکلتی ہے، کما تخرج القطرۃ من فی السقا، جس طرح سے مشک پانی کی بھری ہوئی ہو اللہ، اور اس میں سے اس کا بند کھول دیا جائے تو فوراً پانی نکل جاتا ہے۔ صحیح، اب یہ مشک کی، یعنی آپ بوتل پانی کی بھری ہوئی ہے نا، اس کو آپ الٹ دیں تو فوراً پانی نہیں نکلتا، اس کو کھول کے آپ الٹ دیں صحیح، تو فوراً تو پانی نہیں نکلتا۔ بالکل صحیح، مشک جو ہے پانی کی، وہ چمڑے کی مشک ہوتی ہے، اس کا دھانا اور صحیح، اس کا پیٹ برابر ہوتا ہے، جی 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 اور اس کو اگر باندھا ہوا ہو جی، تو اس کو کھولتے ہیں تو وہ فوراً نکل جاتا ہے، کیونکہ اس کا دھانا اور پیٹ برابر ہوتا ہے۔ صحیح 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 صحیح، لہٰذا یہ مثال یہ بتاتی ہے کہ جب مومن کی موت آتی ہے تو انتہائی خوشگوار مرحلہ اس کے اوپر آتا ہے، پہلے بھی مشکل ہوتی ہے، بعد میں مشکل ہوتی ہے، اور یعنی اس کو پوری زندگی پیچھے مشکل ہوتی ہے، جو ہی آتی ہے تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو آسانیاں پیدا کر دیتا ہے، اور وہ جو آسانیاں ہیں پھر آگے انشاءاللہ آسانیاں ہی آسانیاں۔